रहमान और मुदस्सिर आज अपनी कार ड्राइव करते हुए अपने दोस्त के घर से आ रहे थे। रात के लगभग 2 बज रहे थे। रहमान कार ड्राइव कर रहा था जबकि मुदस्सिर पीछे बैठा हुआ था। यार, आज की शादी बहुत मज़ेदार रही थी और देख वापसी में कितनी देर हो गई है। अरे ऐसा तो सब चलता ही रहता है। अरे यही कौन सामने दिख रहा है? हाँ, दिख तो रहा है। शायद कोई लड़की लगती है, लिफ्ट मांग रही है। रात के 2 बजे? यार किसी मसले में ना हो। नहीं नहीं, आजकल के हालात ठीक नहीं। चोरियां डकैतियां बहुत आम हो गई हैं। ऐसी लड़कियों के पीछे तो पूरा ग्रुप होता है। तू कार बस तेजी से ड्राइव करता हुआ इसके आगे से निकल जा, हम नहीं रोकेंगे गाड़ी वाड़ी। मुदस्सिर बार बार रहमान को कह रहा था, जबकि रहमान ने कार ऐन उस लड़की के करीब ले जाकर रोक दी थी और ग्लास नीचे किए। जी फरमाइए मोहतरमा, हम आपकी क्या मदद कर सकते हैं? वो लाल लिबास में मलबूस थी। उसने एक खूबसूरत सा जोड़ा पहना हुआ था। असल में मेरे अब्बू कुछ ही फासले पर बहुत सख्त बीमार हैं। हमारा एक छोटा सा घर है। मैं यूं ही निकल आई और कब से मैं लिफ्ट मांग रही हूँ, लेकिन मुझे कोई भी लिफ्ट नहीं दे रहा। मुझे अपने अब्बू जी को हॉस्पिटल पहुँचाना है। शुक्रिया आप लोगों ने कार रोकी। जी, दोनों एक दूसरे की शक्ल देखने लगे। मोहतरमा, आप जो कोई भी हैं, आप बिला खौफ खतर हमारे साथ बैठ सकती हैं। रहमान ने घूमकर पीछे का दरवाज़ा खोल दिया। जी बहुत शुक्रिया। वो लड़की आहिस्ता आहिस्ता कदमों से चलते हुए आकर कार में बैठ गई थी। जी किस तरफ चलना है, आप हमें रास्ता समझाइए और हम कार को लिए चलते हैं। वो लड़की रास्ता बताती रही। तकरीबन 5 मिनट हो गए थे। रहमान और मुदस्सिर अब मारे खौफ के एक दूसरे की शक्ल देखने लगे कि ये लड़की तो हमें एक सुनसान रास्ते पर मिली थी और ये हमें कहाँ ले जा रही है। ये रास्ता तो कब्रिस्तान की तरफ जाता है। जी जी, वहीं कब्रिस्तान की तरफ ही तो चलना है। अब दोनों एक दूसरे को फिर घूरने लगे। उनके माथे पर ठंडे ठंडे पसीने आने लगे थे और वो लड़की पीछे बैठी हुई खामोशी से सीधे रास्ते पर देखे जा रही थी। कब्रिस्तान के रास्ते पर क्यों चलना है? वहीं जी जी, वहीं पर ही तो मेरे वालिद साहब हैं। और मैं तो ये बात सोच रहा हूँ कि आप इतनी आगे तक पैदल चलती हुई कैसे आई हैं? बस लिफ्ट मांगते मांगते आगे तक आ गई, पता ही नहीं चला और आप लोग मुझे मिल गए। वो बड़ी शाकी नज़रों से उन दोनों को देख रही थी। कार के अंदर मध्यम लाइट खुली हुई थी। अचानक कब्रिस्तान के पास से कार गुजरी। बस यहीं रोक दीजिए। जी जनाब, अभी रोक देते हैं, लेकिन ये तो अंदर जाने का रास्ता है। जी हाँ, यहीं अंदर। तो क्या आपके वालिद साहब कब्रिस्तान? मेरे अब्बू यहीं रहते हैं और मैं भी उन्हीं की बेटी हूँ। बस आप ज़रा अंदर चल के मदद कर दीजिए और अब्बू को जहाँ ले जाना है वहाँ तक पहुँचा आइए। दोनों में से एक बोला, तू इसके साथ अंदर जा, मैं कार के अंदर बैठकर यहीं इंतज़ार करूँगा। मुदस्सिर थोड़ा डरपोक था। रहमान ने फ़ौरन कार से उतरकर पीछे का दरवाज़ा खोला और वो लड़की बाहर जाकर खड़ी हो गई थी, थोड़े ही फासले पर। आप दोनों ज़रा बात कर लीजिए, मैं थोड़ा आगे खड़ी हो जाती हूँ। लगता है कि दूसरे वाले को अंदर आने में कोई शौक़ नहीं। इतनी अजीब और बेईमाना अंदाज से वो लड़की ने रहमान से बात की, जो कि रहमान को पसंद ना आई। जी मोहतरमा, ज़रा आप आगे हो जाइए, मैं मुदस्सिर से ख़ुद बात कर लेता हूँ। जवान जहान लड़की हो और रास्ते में मिली हो, इतनी जल्दी हम ट्रस्ट नहीं कर सकते। रहमान भी थोड़ा सा झिझक बोल उठा था। मुदस्सिर, मैं कह रहा हूँ ना कि अंदर चल, देखें तो माजरा क्या है। देख भाई, मुझे तो कोई ये डाकुओं की सरगना लगती है। तू जा, तू भुगत, और मैं नहीं आऊँगा तुझे बचाने, भले तू चीखे चिल्लाए। सीधी कार ड्राइव करके यहाँ से निकल जाऊँगा। तूने देखा है ना कि रात के 2:30 बज गए, हूका सन्नाटा है और हमारी कार कब्रिस्तान के बाहर खड़ी है और ये खूबसूरत लड़की हमें यहाँ घेर के ले आई। मैं तुझे मना कर रहा था ना कि कार को मत रोक मत रोक। अच्छा अच्छा मुदस्सिर, आखिरी दफ़ा मेरे साथ चला चल, फिर कभी ये हरकत नहीं करूँगा। चल ठीक है। मुदस्सिर मान गया था
اور اب وہ لڑکی تیز تیز قدموں سے آگے چلنے لگی۔ یار یہ تو قبروں کے بیچ میں سے ایسے گزر رہی ہے جیسے ایسے کوئی ڈر ہی نہ ہو، اور کتنا اندھیرا ہے اس قبرستان میں، دور دور تک لائٹ کا نام و نشان نہیں ہے۔ چل یار ہمارے تو فلیش کھلے ہیں نا۔ محترمہ ذرا دھیرے چلیے۔ جی جی آپ آ جائیے پیچھے، وہ رہا سامنے ہمارا گھر۔ یہ ایک چھوٹی سی کٹیا تھی، ایک کمرے کی۔ آپ لوگ یہاں رہتے ہیں؟ جی میرے ابا گورکن ہیں۔ اچھا اچھا اچھا، آپ کے ابا گورکن ہیں، تبھی تو آپ قبرستان کے بیچ میں، پر آپ اپنے ابو کے ساتھ؟ اس لڑکی نے غصے سے پلٹ کر پیچھے دیکھا۔ پلیز خاموشی سے چلیے، قبرستان میں اتنی باتیں نہیں کرتے۔ اچانک دور سے کافی کتے بھونک اٹھے۔ رحمان اور مدثر کو اپنی رگوں میں خون جمتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ انہیں لگا کہ انہوں نے کوئی غلطی کر دی ہے یہاں پر آ کر، اور وہ لڑکی جو بہت تیز تیز چل رہی تھی اس نے اپنی چال بہت دھیمی کر لی تھی۔ چلیے اندر، اندر میرے ابو ہیں۔ وہ لڑکی دروازے کے پاس مانو جم سی گئی تھی۔ رحمان بہت تیزی سے اندر کی جانب گیا، مدثر بھی پیچھے پیچھے تھا۔ چارپائی کے اوپر واقعی میں کوئی شخص چادر تان کر لیٹا ہوا تھا۔ جیسے ہی دونوں نے اپنی گردن پیچھے دروازے کی جانب گھمائی اور دیکھا کہ وہ لڑکی کہاں ہے، پر وہ لڑکی تو انہیں کہیں نظر نہ آئی۔ مدثر نے فوراً باہر نکل کر چاروں طرف جائزہ لیا۔ رحمان، یہ لڑکی کہاں غائب ہو گئی؟ اور یہ سب کیا ہے؟ مدثر تیزی سے چارپائی کی جانب لپکا۔ اس نے پھرتی سے چادر گھسیٹ لی۔ یہ کیا؟ اس چارپائی کے اوپر یہ خالی کنکال پڑا ہے۔ اس کی ہڈیاں گل سڑ گئی تھیں، اس کی آنکھوں کے اندر سے لمبے لمبے کیڑے نکل رہے تھے۔ رحمان کے ناک اتنی زیادہ بدبو سے خراب ہو گئی تھی کہ اس نے اپنے ہاتھوں سے اپنے منہ کو چھپا لیا تھا اور اپکائیاں لینے لگا۔ اتنی گندی بدبو! چلو نکلو یہاں سے، مدثر جلدی کرو، ہم سے بہت بڑی غلطی ہو گئی ہے، نہ جانے وہ کون تھی جو ہمیں یہاں لے آئی، جلدی نکل۔ یہ کہہ کر دونوں اس کمرے سے باہر نکل آئے۔ انہوں نے دیکھا کہ سامنے قبر پر ایک لڑکی سر جھکائے بیٹھی ہے اور اوپر گردن کر کر دونوں سے کہنے لگی، کیا ہوا؟ میرے ابو کو نہیں لے کر جاؤ گے؟ ہسپتال پہنچا دو۔ ایک زوردار خوفناک ہنسی ان کے کانوں سے ٹکرائی اور وہ لڑکی اپنا حلیہ بدلنے لگی اور لمبی ہونے لگی۔ اس کے ہاتھ آگے بڑھنے لگے تھے، اس کے بال دراز ہونے لگے تھے اور اس کا چہرہ سیاہ ہونے لگا تھا۔ مدثر اور رحمان ایک دوسرے کو دیکھ کر تھر تھر کانپنے لگے۔ یار یہ تو لڑکی نہیں، یہ تو کوئی چڑیل ہے۔ ہاں، میرا اگلا شکار تم ہو۔ اس سے پہلے کہ وہ چڑیل رحمان اور مدثر کی جانب لپکتی، رحمان اور مدثر نے تیز دوڑ لگا دی تھی۔ دونوں ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑ کر ایسے بھاگ رہے تھے جیسے ان کے پیروں میں اسپرنگ لگے ہوں۔ بلند آواز سے آیت الکرسی پڑھنا شروع کر دی تھی دونوں نے، اور پیچھے سے آتی ہوئی اس خوفناک ہنسی نے ان دونوں کے دل بری طریقے سے لرزا دیے تھے۔ بھاگتے بھاگتے دونوں قبرستان سے باہر آ گئے تھے۔ وہ بھاگتے بھاگتے نڈھال ہو گئے تھے، یہاں تک کہ کار کے پاس پہنچے۔ آنن فانن کار اسٹارٹ کی اور جیسے تیسے قبرستان کا وہ حصہ عبور کر لیا۔ مدثر رحمان پر بہت زیادہ غصہ کر رہا تھا کہ دیکھا لفٹ دینے کا نتیجہ، نہ جانے وہ کون سی مخلوق تھی، چڑیل، جن، عفریت، پتہ نہیں۔ آج ہم زندہ ہیں تو آیت الکرسی پر اور دونوں ساتھ تھے، ورنہ اس بیچارے انسان کی طرح ہم بھی اس چارپائی پر لیٹے ہوتے اور وہ ہماری تکہ بوٹی کر چکی ہوتی۔